साथ फरहाना खान हाजिर है। नाजरीन, इस वक्त हम मौजूद हैं साहिवाल डिवीजन में और हम कमिश्नर ऑफिस के बाहर मौजूद हैं। नादिर अली चट्टा साहब अंदर मौजूद हैं, उनसे हम जानेंगे कि उन्होंने अपनी तैनाती के दौरान यहाँ पे कितनी तरक्याती काम करवाए हैं। जो साहिवाल की हालत बेहतर होती नज़र आती है, हमें सड़कें साफ़ हैं और यहाँ पे जो तरक्याती मनसूबे चल रहे हैं उस हवाले से उनसे हम मज़ीद बात करेंगे। और ख़ास तौर पे जो आजकल कोरोना की वबा है, जो जहाँ पे दूसरे जो हमारे शहर हैं पाकिस्तान के, वो मुतासर होते नज़र आ रहे हैं और आज से 24 से स्कूल भी खोल गए हैं जो कोरोना की सूरत हाल बेहतर होने पे उस हवाले से भी इनसे डिस्कस करेंगे। और जितने भी इन्होंने तरक्याती काम किए हैं, इसके अलावा जून की आमद है, फंड्स लीप्स के जो मंसूबे इन्होंने बनाए हुए हैं उस हवाले से हम बात करेंगे और जानेंगे कि जो मौजूदा हुकूमत है वहाँ पे इसमें काम की रफ्तार कैसे है। और इसके अलावा हम इनसे कुछ और सवालात भी करेंगे और अपने नाजरीन को बताएंगे। आइए चलें जी। तो नाजरीन, इस वक्त हम मौजूद हैं कमिश्नर ऑफिस के अंदर और हमारे साथ मौजूद हैं नादिर अली चट्टा साहब। हम इनसे गुफ्तगू करते हैं। जी सर, सबसे पहले तो बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। थैंक यू वेरी मच मैम। हाँ, अच्छा, अब जून की आमद है, फंड लैप्स से बचाव के लिए जो मेगा प्रोजेक्ट्स हैं, क्या ख्याल है उनकी बर वक्त तकमील हो जाएगी? जी थैंक यू वेरी मच, आपका बड़ा पर्टिनेंट क्वेश्चन है। अभी फ़ंड्स की लैप्सिबिलिटी के एतबार से हमारे पूरे डिवीज़न में कुछ स्कीमें ऐसी थीं जो कि बर वक्त कंप्लीट नहीं हो पा रही थी। वो फ़ंड्स हमने आज से 1 महीना पहले सरेंडर कर दिए हैं ताकि प्रोविंशियल गवर्नमेंट उनको उन फ़ंड्स को दूसरे महकमों में डाइवर्ट कर दें जहाँ पे वर्क की स्पीड ज़्यादा है। उसके अलावा जो लोकल हमारे फंड्स थे लोकल गवर्नमेंट्स के, वो सब के सब टेंडर हो चुके हैं, पूरे डिवीज़न में हो चुके हैं। मेट्रोपॉलिटन कॉरपोरेशन के अंदर भी जो M&R के और डेवलपमेंट के प्रोजेक्ट्स हैं उन सब के टेंडर हो चुके हैं और वो काम सब जारी हैं। लोकल गवर्नमेंट के फंड्स लैप्स नहीं होते, वो लोकल गवर्नमेंट के पास ही रहते हैं, तो वो हमें इतना उसका इशू नहीं है। लेकिन हमारी पूरी कोशिश है कि फाइनेंशियल ईयर ख़त्म होने से पहले तमाम ऑन गोइंग काम इसी साल मुकम्मल हो जाएं। सर, चूँकि कोरोना की भी सूरत हाल है और इस वक्त जो तीसरी लहर है वो काफ़ी अपनी अरूज पे है और सूरत हाल काफ़ी बिगड़ी हुई नज़र आती है, तो हो जाएंगे ये जितने भी फंड्स हैं बर वक्त तकमील हो जाएंगे साल के अंदर अंदर? जी बिल्कुल हो जाएंगे। ये जो कोरोना के बायस जो कंस्ट्रक्शन एक्टिविटी है उसमें ब्लॉकेज कोई नहीं आई, क्योंकि गवर्नमेंट ने इस इंडस्ट्री को एग्जेम्प्ट किया हुआ था और लॉकडाउन जो भी हुआ, जो भी कमर्शियल एक्टिविटी बंद हुई, उसका लागू कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री पे नहीं होता। तो उसकी वजह से इस काम की स्पीड पे नेगेटिव इम्पैक्ट कोई नहीं आया, बल्कि पॉजिटिव ही आया। उन दिनों में जो कॉन्ट्रैक्टर्स हैं वो ज़्यादा खुल के काम कर सकते हैं और उन्होंने किया भी। अच्छा, सही। ये भी बताएगा कि आपने अपनी साहिवाल में तैनाती के दौरान कितने तरक्याती जो काम है उस पर अमल कर रहे हैं, उस पर काम कर रहे हैं और मज़ीद जो मंसूबे हैं वो जारी हैं? जी साहिवाल में एक तो लोकल गवर्नमेंट डिपार्टमेंट का पिसप के ज़रिए एक बहुत बड़ा मंसूबा है तरक्याती जो कि चल रहा है। उसमें हर घर में वाटर सप्लाई, क्लीन ड्रिंकिंग वाटर की अवेलेबिलिटी, सैनिटेशन सीवरेज की पूरे शहर को अवेलेबिलिटी। उसके अलावा शहर से बाहर आड़तुल्ला रोड पे एक वाटर ट्रीटमेंट प्लांट, सीवरेज ट्रीटमेंट प्लांट जो कि सेकंड होगा पूरे पंजाब में। इससे पहले एक मुल्तान में और एक यहाँ पे होगा। उन पे काम बड़ी तेज़ी से जारी है। आपने देखे होंगे जगह जगह पाइप्स बिछ रहे हैं शहर में। ये 2-1 महीने पहले कॉन्ट्रैक्ट आउट हुआ था। इसको प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान ने क्लीन एंड ग्रीन स्कीम के थ्रू, इनिशिएटिव के थ्रू आज से 3 महीने पहले इनाग्रेट किया था और वो बड़े ऐसे तरीके से काम हो रहा है। और अभी ये फेज़ है जब उसकी स्पीड इंशाल्लाह पिकअप होगी। उसके अलावा लोकल गवर्नमेंट की फंडिंग जो हमारे पास अवेलेबल थी, उसमें तकरीबन 5-5.5 करोड़ के M&R के काम हैं। वो जितनी भी शहर की छोटी सड़कें तबाहकुन हालात से गुजर रही थी, उन सब के रिपेयर के टेंडर्स हो गए हैं। CDP के जो 9 करोड़ के फंड्स थे उसके भी सब आइडेंटिफिकेशन और टेंडरिंग प्रोसीजर मुकम्मल है। वो भी इंशाल्लाह काम जल्द शुरू हो जाएगा, कुछ तो शुरू हो भी गया है। इसके अलावा एक सेग्रीगेशन प्लांट बन रहा है वो शहर से बाहर, वो आपने देखा होगा। उसको अर्बन यूनिट बना रहा है उन्होंने। इस साल में इसको मुकम्मल कर देंगे और उसका ड्राई रन भी अगले 2-1 हफ्ते में इंशाल्लाह हो जाएगा। उसके अलावा आपने देखा होगा कि शहर में जगह जगह सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट के कंटेनर्स और मशीनरी इक्विपमेंट आपने देखी होगी, वो भी पिसप के ज़रिए हमें मिली है और उसमें शहरियों का बहुत अच्छा फीडबैक है। क्योंकि अब हर स्ट्रीट के बाहर
ان کو سالڈ ویسٹ مینجمنٹ کے لیے کنٹینرز دستیاب ہے جس میں اپنے کوڑا کرکٹ وہ ڈالتے ہیں. لیکن ابھی بھی بہت کام باقی ہے اور ہم محنت کر رہے ہیں اور انشاءاللہ کرتے رہیں گے. کلین اینڈ گرین مہم شروع کی ہے وزیر اعظم پاکستان نے, اور پورے ملک کے جو بڑے بڑے شہر ہیں بلکہ چھوٹے چھوٹے شہروں میں بھی ہمیں اس پہ کام ہوتا نظر آتا ہے, اور کافی اچھی رفتار سے وہ کام جاری ہے. درخت لگائے جا رہے ہیں جو کہ خوش آئند بات ہے. اس حوالے سے ساہیوال میں کیا صورتحال ہے اس مہم کی, کیا اس پہ عمل کیا جا رہا ہے؟ جی تھینک یو ویری مچ, آپ نے سوال کیا. کلین اینڈ گرین گورنمنٹ کے انیشیٹو میں ساہیوال پورے پنجاب میں نمبر 1 آیا تھا. یہ میری تعیناتی سے پہلے ہی عمل ہو چکا تھا. اس کے علاوہ کلین اینڈ گرین صرف درخت لگانا نہیں ہے, اس کی ایکسٹینشن ابھی ہم لوگ ایک اور منصوبے کی صورت میں دیکھ رہے ہیں جس کا نام خدمت آپ کی دہلیز پر سے ہے. اس پہ اس تھرسڈے سے کام شروع ہو جائے گا اور پورے ڈویژن پہ اس پہ کام ہوگا. اس میں جو میونسپل ایکٹیویٹیز کے, میونسپل سروسز کے جتنے بھی ریلیٹڈ ایریاز ہیں ان سب پہ کام ہوگا. فار ایگزامپل اس میں صفائی ستھرائی, اینٹی ڈینگی ایکٹیویٹیز, اس کے علاوہ اسٹرے ڈاگس, اس کے علاوہ جتنے بھی جو میونسپل فنکشنز ہیں ان پہ ایک بہت بڑا انیشیٹو صوبے بھر میں لیا جا رہا ہے. سر ہم نے ابھی شہر کا وزٹ کیا, دیکھا ہم نے وہاں صفائی کی کافی اچھی صورتحال ہے, اور وہاں پہ جو اسٹریٹ لائٹس جو کہ انتہائی ضروری ہوتی ہیں وہ بھی لگی ہوئی ہیں. اس حوالے سے مزید ترقیاتی کاموں پہ جو آپ کے منصوبے ہیں, جو کام ہیں, وہ کیسے جاری ہیں اور کب تک امید ہے کہ وہ ختم ہو جائیں گے؟ جی اسٹریٹ لائٹس کا جہاں تک تعلق ہے, اسٹریٹ لائٹس ہم کوشش کریں گے اس فیز میں سب کے سب فنکشنل کر لیں. کچھ نان فنکشنل ہیں وہ ہمیں نظر بھی آتی ہیں, لیکن فنڈنگ کی کچھ قلت کی وجہ سے اس کو ہم ٹھیک نہیں کر پائے. لیکن انشاءاللہ اس کو ہم یہ جو خدمت آپ کی دہلیز پر انیشیٹو ہے اس کے اندر رہ کے ضرور ہم ٹھیک کر لیں گے, اور انشاءاللہ اسٹریٹ لائٹس اب فنکشنل کر دیں گے بائی دا اینڈ آف نیکسٹ منتھ. تو ناظرین گفتگو کا سلسلہ جاری ہے. بریک کے بعد ہم کمشنر صاحب سے مزید سوالات کریں گے. یہاں پہ وقت بچاتے ایک چھوٹی سی بریک کا, ہمارے ساتھ رہیے. اپنی چھت ہر ایک کا یہ ہیں تیمور جو اپنے دوست سے گاڑی مانگ کر لائے ہیں اور اپنی بیوی کو روڈ ٹرپ پہ لے جا رہے ہیں. لیکن انہیں کیا معلوم کہ مصیبت ہائی وے پر ان کا انتظار کر رہی ہے. لو جی, زندگی میں 2 اور مسئلے کھڑے ہو گئے, ایک گاڑی خراب ہونے کا اور دوسرا بیوی کو منانے کا. کیب چاہیے تو ٹینشن کیوں لیتے ہو؟ یہ لو بک یور اولا اسمارٹ کیب. جب اولا ہو ساتھ تو ٹینشن کی نہ رہے کوئی بات. اب چاہے انٹر سٹی جانا ہو یا انٹرا سٹی, اولا بجٹ میں ہے. اولا اسمارٹ کیب ڈاؤن لوڈ ناؤ. اولا اب ہر جگہ. صحت, ایجوکیشن, کرپشن, اس میں تمام چیزیں آ جاتی ہیں, لیکن ملتان کی بیسک عوام کا یہ مسئلہ ہے کہ یہاں پہ ہمیں صبح الگ چاہیے. اور تو ہم نے عمران خان کو ڈالا تھا, لیکن تنگ ہیں اب. بات آٹے اور چینی کی نہیں ہے, یہاں تو آوے کا آوا ہی خراب ہو گیا ہے, پورا نظام خراب ہو گیا ہے. یہ آئے تھے کرپشن ختم کریں گے, کرپشن پہلے سے ڈبل ہو گئی. ایک چیز لینے جاتے ہیں آپ, 10 منٹ کے بعد جائیں گے اس پہ 10 روپے بڑھے ہوئے ہوتے ہیں. تو اس کا مطلب ہے کہ حکومت کا وہ ہے نا جی, حکومت جب تک چیک نہیں کرے گی, جب تک وہ لسٹیں نہیں وہ دے گی, جب تک اس پہ آرڈر نہیں ہوگا, اس وقت تک تو عوام بیکار ہے. عوام اسی طریقے سے چیخ سکتی ہے. نئے عمران خان نے کہا تھا کہ کوئی غریب نہیں رہے گا, واقعی کوئی غریب نہیں رہے گا, ہر سب کچھ مر جائیں گے. مہنگائی اتنی ہو گئی کہ کوئی غریب نہیں رہے گا. اس کا کہنا غلط نہیں تھا, صحیح تھا. نے کہا تھا مہنگائی کو ختم کر دوں گا, مہنگائی بڑھا کے غریب کو مار دیا. عوام کی آواز اتوار کی شام 7:05 پر. نور پلس بیوٹی کریم جو آپ کی جلد کو دے صرف 5 دنوں میں اسپاٹ لیس بیوٹی کے ساتھ ساتھ گلوئنگ,
और खूबसूरत स्किन। इसमें शामिल कुदरती अज्जा के अलावा वाइट वीटा कॉम्प्लेक्स जो आपके चेहरे को दे एक नई चमक। कील मुहासों से पाक, निखरा, बेदाग और शफाफ चेहरा। नूर प्लस ब्यूटी क्रीम से आपकी नई स्किन एक्सपर्ट अब आपकी पहुंच में। खूबसूरती लाजवाल हुस्न है। ट्राइमो स्किन क्रीम जदीद फॉर्मुलेशन, हैरत अंगेज रिजल्ट के साथ सिर्फ 1 हफ्ते के इस्तेमाल से आपके चेहरे के दाग धब्बे, स्याह हल्के, डार्क स्पॉट और छाइयों का मुकम्मल खात्मा करे। ट्राइमो स्किन रिपेयर क्रीम तमाम मुज़िर असरात से पाक। प्रोडक्ट बाय HA इंटरप्राइज। अब three 60. जी तो नाजरीन ब्रेक के बाद हाजिर हैं। अच्छा कमिश्नर साहब, मैं आपसे जानना चाहूँगी कि इसमें रवियान में जो माफिया है उसकी सरकोबी के लिए आप किस तरह से काम कर रहे हैं और इसके जो तरक्याती मंसूबे हैं उसकी क्वालिटी से आप मुतमईन हैं? जी, जो पहला आपका सवाल था कि जो माफियाज़ हैं मुख्तलिफ, उनकी सरकूबी के लिए क्या किया जा रहा है, वो जैसे भी जब भी कोई शिकायत किसी के बारे में मिलती है और उसमें मेरी और मेरी पूरी टीम की कोशिश होती है कि बर वक्त तौर पे हम उस पर एक्शन लें, और अगर कोई ऑफिशियल या ऑफिसर ऐसी एक्टिविटीज़ में पाया जाता है उसके ख़िलाफ़ हम डिपार्टमेंटल एक्शन इनिशिएट करते हैं। ये हमने किया भी है और उनके मैं डिटेल्स आपको नहीं शेयर कर सकता क्योंकि ऑलरेडी वो भी सब जुडिस हैं, लेकिन हमने किया है और इसका पॉजिटिव इम्पेक्ट भी है, लोग तारीफ़ भी करते हैं। लेकिन ये कहना काफ़ी नहीं है कि सब ख़त्म हो गया, ऐसे नहीं है, हम लगे हुए हैं। अभी आपकी तशरीफ़ आवरी से पहले ही आपने देखा कि एक साहब यहाँ पे आए थे और उनका एक माफिया रिलेटेड ही काम एक बंदा नहीं कर रहा था, मैंने उस पर ऑर्डर्स दिए हैं कि इसके करके लाओ या मुझे लीगल पॉइंट्स बताओ क्यों नहीं हो रहे, तो वो भी थोड़ी देर में पता चल जाएगा। तो इस तरह सब ऑफिसर्स लगे हुए हैं। तो ये भी बताइएगा कि मेट्रोपॉलिटन कॉरपोरेशन की कारकर्दगी से आप मुतमईन हैं? पूरी तरह मुतमईन नहीं हूँ मैं, लेकिन अभी इनकी कारकर्दगी पहले से बेहतर हुई है। थोड़ा सा इनर्शिया था, थोड़ा सा रिलीज़ ऑफ फंड्स पे खदशात थे कुछ ऑफिसर्स के, वो भी दूर हुए हैं। और यहाँ पे एंटी इंक्रोचमेंट कैंपेन बहुत अच्छी गई है। आपने देखा होगा शहर के अंदर कोई गैर ज़रूरी बोर्ड्स नहीं आपको नज़र आएंगे, शहर की खुली फीलिंग होती है। तकरीबन 2500 गैर कानूनी बोर्ड्स पूरे शहर में लगे हुए थे, जिसको यहाँ पे MOR हैं काशिफ, उन्होंने बड़ी मेहनत से दूर किया, तल्फ़ किया। उसके अलावा एंटी इंक्रोचमेंट में उन्होंने काफ़ी मेहनत से किया। अभी शहर खुला कुशादा गलियों का एहसास दिलाता है, सब तो नहीं है लेकिन काफ़ी है, पहले से बहुत बेहतरी है। इंशाल्लाह इस तरह हम लगे रहेंगे तो और बेहतरी हो जाएगी। आपने मुल्तान और झंग में साफ़ पानी के प्लांट्स लगाए थे, क्या वैसी मंसूबे वैसी स्कीमें आप साहिवाल में भी शुरू कर रहे हैं?
نہیں، ملتان اور جھنگ میں تو میں نے جو لگائے تھے 100 ملتان میں لگائے تھے، کوئی 28-29 جھنگ میں لگائے تھے پبلک سکولز کے اندر. وہ ابھی ایسے فنڈز ابھی ہمارے پاس اویلیبل نہیں جس کے تھرو ہم یہ کر لیں. وہ منصوبے بڑے اچھے تھے اور ابھی تک مجھے بتایا جاتا ہے کہ سب کے سب فنکشنل ہیں. میری ٹرانسفر کے 3-4 سال بعد بھی 5 سال بعد بھی فنکشنل ہے. تو مجھے کبھی دوبارہ موقع ملا تو انشاءاللہ وہ اسکیم کسی اور جگہ بھی کروں گا. صحیح. جیسے کہ کرونا کی وبا ہے پوری دنیا میں چھائی ہوئی ہے اور پاکستان بھی اس کی زد میں ہے. تیسری لہر بہت خطرناک ثابت ہوئی ہے پاکستان کے لیے. اس حوالے سے ہمیں بتائیے گا ہمارے ناظرین کو کہ ساہیوال کی کیا صورت حال ہے کرونا کے حوالے سے، اور مزید جتنے حکومت اقدامات کر رہی ہے اس حوالے سے تھوڑا بتائیے گا. جی، مڈل آف اپریل سے، بلکہ بگننگ آف اپریل سے لے کے مئی کے مڈل تک ساہیوال کی صورتحال باقی ملک کی طرح کافی خراب تھی. یہ وہ ٹائم ہوتا ہے جب ہمارے اس خطے میں سیزنل وائرسز آتے ہیں، کیونکہ سردی کے موسم سے گرمی کا موسم آ رہا ہوتا ہے اور وائرسز کی بہتات ہوتی ہے. اور کرونا وائرس بھی ان دنوں میں اس کا بھی 3rd ویو دیکھنے میں آئی. اس میں پھر جو گورنمنٹ کی اور NCOC کی ہدایات کے مطابق ہم نے SOPs کی امپلیمنٹیشن کو کافی سخت کیا. اس سے پازیٹیوٹی کافی نیچے آئی اور ابھی الحمدللہ ہم سیف زون میں آ گئے ہیں. آج سے مختلف اضلاع میں سکول بھی کھل گئے ہیں کرونا کی صورتحال بہتر ہونے پہ، اس حوالے سے کیا کہیں گے؟ جی، کچھ اضلاع میں کھلے ہیں سکولز. اس کے بارے میں میرے پاس زیادہ انفارمیشن نہیں ہے، میں لے کے آپ کو بتا دوں گا. چلیں آخر میں آپ کرونا ہے عوام کو کیا پیغام دینا چاہیں گے کرونا سے بچاؤ کے لیے، حفاظتی تدابیر کے لیے؟ بس جی، سب سے بڑا پیغام تو یہی ہے کہ ماسک پہنیں، ماسک ضرور پہنیں. سب سے بڑی چیز جو کہ ہمیں کرونا سے بچا سکتی ہے وہ ماسک کا پہننا ہے. چاہے پرائیویٹ گیدرنگ میں ہے یا پبلک گیدرنگ میں ہے تو ماسک ضرور پہنیں. جی، تو ناظرین ہمارے ساتھ موجود تھے کمشنر ساہیوال نادر علی چٹھا صاحب. ان سے ہم معلوم کر رہے تھے کہ ساہیوال میں انہوں نے اپنی تعیناتی کے دوران جو ترقیاتی کام ہے اس حوالے سے ہمارے ناظرین کو بتا رہے تھے. اس کے علاوہ کرونا کی جو صورتحال ہے انہوں نے اپنے عوام کو ایک پیغام دیا ہے کہ کرونا کی جو SOPs ہیں اس پہ عمل کریں، سماجی فاصلہ اور ماسک کا استعمال کریں، تاکہ الحمدللہ پاکستان میں صورت تو حال تو بہتر ہے اور آج سے جو تعلیمی ادارے ہیں وہ بھی اوپن ہو گئے مختلف اضلاع میں. اگر ہم مزید اس پہ SOPs پہ عمل کرتے ہیں تو مزید اس کو اچھی طرح سے ہم شکست دے سکیں گے. پروگرام کا وقت ختم ہوا چاہتا ہے. اپنی میزبان فرحانہ خان کو اگلے پروگرام تک اجازت دیجیے. اپنا اور اپنے ارد گرد کے لوگوں کا خیال رکھیے. اللہ حافظ.